बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सुबह बख़ैर, गुड मॉर्निंग। असीं तव्हांजी ख़िदमत में हाज़िर थी चुका आहियूं तव्हांजो पंहिंजो प्रोग्राम सलाम सिंध खणी करे। मुंहिंजो नालो आहे इरशाद जागीरानी ऐं मूंसां गॾु साथी मेज़बान आहे बरिया टाउन जे हवाले सां जेकॾहिं पाण ॻाल्हि कयूं त ॿुधो आहे, ॾिसण में अचे थो ऐं पढ़ियो पियो आहे, ॾाहा बि चवनि था जेके असांजा दोस्त आहिनि, उन सभिनी जी मुख़्तलिफ़ राय इहा आहे त इहा हिकिड़ी साज़िश आहे ऐं तरक़ीअ जे नाले ते सिंधियुनि खे अक़लियत में तब्दील करण जी हिकिड़ी वॾी साज़िश आहे थी। अॼु जेकी मुअज़्ज़िज़ महिमान आहिनि उन्हनि सां कचहरी कंदासीं। रियल एस्टेट जो कारोबार जेको थिए थो उन में जेकी सिलसिला थियनि था, के दोस्त चवनि था त स्मूथली कमु हलंदो आहे, के दोस्त चवंदा आहिनि त बाबा न, हिन में बि का नमूनेबाज़ी थींदी आहे, का ॾेती लेती जो चकर आहे, को फ्रॉड बि आहे। सो इन्हनि समूरनि मौज़ूअनि ते अॼु कचहरी कंदासीं। मुअज़्ज़िज़ महिमान असां सां कंदा आहिनि, उहो स्टेट जे कारोबार सां लाॻापियल आहे ऐं माशाअल्लाह प्रॉपर्टी जे हवाले सां अपडेट्स उन खां वठंदासीं। यूट्यूब चैनल बि रन करे थो ऐं 12,000 उनजा सब्सक्राइबर बि आहिनि। ॿुधायो दोस्त पे त उहो हाणे सुठी ॻाल्हि आहे इहा, जेकॾहिं कंहिंजा सब्सक्राइबर आहिनि त उहा ॻाल्हि ॿुधाइणु घुरिजे। महिनत करे थो ऐं पंहिंजो मटि पाण पंहिंजे कम में मगन आहे। सो हुन सां प्रॉपर्टी जे हवाले सां अॼु ॻाल्हाईंदासीं। थी सघे थो त का प्रॉपर्टी जे हवाले सां डील बि थी वञे, का एडवाइस का सुठी इहो बि मुमकिन आहे। प्रॉपर्टी एडवाइज़र आहे, सलाह तव्हां वठी सघो था हुन खां टेलीफोन करे। सो भलीकार चऊं था। इंतखाब आलम सूरी साहिब असां सां गॾु आहे। कैसे हैं जी? ठीक हैं जी, थैंक यू सो मच, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाए। इंतखाब साहब, मतलब पहले माजी करीब की बात कर लें तो पहले लोग सोना जमा करके रखते थे, भाई ये अच्छा कारोबार है या इससे मुनाफा हो जाएगा। आजकल सोने की जगह जो है ना वो प्रॉपर्टी नहीं संभाल रही, प्रॉपर्टी का कारोबार बड़े शौक से किया जा रहा है। कहते हैं भाई इसमें बड़ा नफा है, मतलब इसमें लॉस नहीं है। क्या कहेंगे, ये सही है कारोबार? पूरी दुनिया में प्रॉपर्टी का एक बिजनेस से कामयाब बिजनेस कहलाता है। आईटी के बाद मैं समझता हूँ कि इतना रेवेन्यू जनरेट हुआ है आईटी में, सेकंड जो है प्रॉपर्टी है, जिसके ऊपर मतलब लोग बहुत ज़्यादा दिलचस्पी ले रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। पाकिस्तान का मसला ये है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो सिनेरियो है ना, आप देखिए पूरी दुनिया में रिस्क फैक्टर हो गया जॉब्स के साथ। जो लोग पाकिस्तान से बाहर हैं, ओवरसीज हैं, अमेरिका में हैं, यूरोप में हैं, मतलब वो खौफ ज़्यादा है इस वक्त के आगे उनके साथ जॉब्स के साथ क्या होगा। कोरोना पेंडेमिक में उनकी जॉब्स का रिस्क फैक्टर आ गया है। कोई साइड में बिजनेस होना चाहिए। व्हाट दे विल डू, मतलब यहाँ पे आके सबसे आसान काम उनके लिए होता है कि भाई प्रॉपर्टी लेके डाल दें। माजी में लोग जो है बन गए प्रॉपर्टी में, जिन्होंने 4-4, 10-10 लाख की ली थी, आज वो करोड़ों में चीज चली गई है। सही। और अभी भी पिछले 1 साल पहले की बात यह है कि जो 40-50 लाख की लोगों ने ली थी, आज 80 लाख रुपए की 6 माह में, यानी बारिशें जो हुई ना, एकदम जंप उसके बाद आया। एक तो सिनेरियो ये है। दूसरा, पाकिस्तान में कारोबार है ही नहीं भाई। कारोबार इंडस्ट्री डाले तो बिजली के मसले, दूसरे मसले आ जाते हैं, फैक्ट्रियां बंद हो जाती हैं, लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम आ जाती है। कारोबार मतलब करना एक मुश्किल तरीन काम हो गया है। तो लोगों के लिए अब आसान हो गया है कि लोग जो, हालांकि ये बहुत अच्छी चीज भी नहीं है, सब अपना पैसा जो स्टक कर दें प्रॉपर्टी में, लेकिन बहरहाल ये है कि एक सैकड़ों नहीं लाखों लोगों के रोजगार इससे वाबस्ता है, इकोनॉमी पनप रही है। खुद इमरान खान हुकूमत ने भी ये बात इंटीमेट की है, दोबारा रिव्यू किया है इसको कि यार जो उन्होंने पाबंदियां लगाई थी उसको रिलैक्स किया है, कंस्ट्रक्शंस में बहुत ज्यादा अलाउंस दिया है, इसलिए कि ये एक सनत है और पूरी दुनिया में एक सनत मानी जाती है। तो दिस इज सेफ कि अगर लोग अपना पैसा सोने की बजाय जो है प्रॉपर्टी में रखते हैं तो उसका जंप बहुत ज्यादा मिलता है। अब एक बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करता है तो 50 लाख की इंडस्ट्री लगाता है या करोड़ की इन्वेस्ट करने में भी कुछ ना कुछ हो जाता है। इसके मुकाबले में कई गुना इसमें उसको फायदा नजर आ रहा होता है। तो इस वक्त जो, अच्छा फिर प्रॉपर्टीज के बिजनेस में एक लाखों लोग इस पर वाबस्ता इस तरह हो गए कि कोई डीलर है, कोई इन्वेस्टर है, कोई एजेंट है, कोई सर्विसेज दे रहा है, कोई कंस्ट्रक्शन कर रहा है। इस तरह एक बहुत बड़ा एक मतलब ये कि इस वक्त रोजगार के तौर पर संभाला हुआ भी है ये। तो ये प्रॉपर्टी लोगों के लिए अच्छा सेफ महसूस भी होता है और इसमें एक दिलचस्पी। अच्छा, मुझे ये बताएं कि इसके लिए कोई तजुर्बा होना चाहिए या पैसे होने चाहिए, भाई कारोबार कर लेता है? नहीं जनाब, मैं पैसे तो ठीक है, मेरा जो प्रॉपर्टी अपडेट्स का यूट्यूब चैनल है, मैं उस पर एडवाइसेस देता रहता हूँ और माशाल्लाह काफी लोग देखते हैं। अच्छा, मैं 3 चीजें जरा ज़हन में रखना चाहिए ना प्रॉपर्टी में। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ट्रस्ट होना चाहिए, आपके डॉक्यूमेंट्स पे ट्रस्ट होना चाहिए, जहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसके बारे में रियल पता होना चाहिए। ठीक है ना, ऐसे नहीं कि बगैर उसके आपने जो है डाल दिया, उसकी डॉक्यूमेंटेशन का सही रियल पता होना चाहिए। सेकेंड चीज ये देखनी चाहिए कि आप जो जहाँ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो प्रोपोर्शनली वक्त के साथ वो चीज बढ़ती है कि नहीं बढ़ती। एक ऐसी गाड़ी ले लें जो कोई रेट ही नहीं बढ़ते हैं, उसके मुकाबले में करोला लेना, या कोई ऐसी गाड़ी जिसको जंप, ऐसी गाड़ी तो
بنا لیں جو روز خراب ہو جائے, کام کا گلے میں پڑ جائے, مطلب یہ کہ ان کو فائدہ نہ ہو نا. اچھا دوسری چیز یہ اپریسیشن, آئی مین اپریسیشن اٹ شوڈ بیکم. تھرڈ چیز یہ ہے کہ وہ آپ کی انویسٹمنٹ جو ہے نا جب آپ سیل کرنے آئیں تو بک جائے وہ. اچھا ایسا نہ ہو کہ وہ پھنس جائے, مطلب ایسی جگہ پہ ہو کہ اس کے دام بڑھ جائے. جب آپ چاہیں کیش کروا لیں اس کو, چلو ایسی جگہ آپ نے ڈمپ کر دیا پیسہ کہ وہ جب بیچنے کھڑے ہوں تو بکی نہیں رہا وہ. یہ مطلب یہ 3 اصول ہیں جو میں کہتا ہوں کہ اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے انویسٹمنٹ کرنا چاہیے. لیکن آج کل لوگ سچی بات یہ ہے کہ مطلب مطلب کہاں جائیں, ان لوگوں کو گائیڈنس ہے ہی نہیں ہے. خود گورنمنٹ کے اداروں کی طرف سے بھی گائیڈنس نہیں ہے, لوگوں کو پراپرٹیز کے بارے میں پتہ نہیں ہے. چیٹرز بہت زیادہ معاشرے میں موجود ہیں, لوگ کس پہ اعتبار کریں, یہ دس دا پرابلم. چلیے چیٹر کے حوالے سے میرے خیال سے کچھ پوچھنا چاہیے. چیٹر کے حوالے سے میں مجھے کچھ مطلب معلومات بھی ہے اس طرح سے, اور سننے میں بھی یہ آتا ہے کہ مطلب یہ پراپرٹی میں ہمیشہ جو ہے فراڈ ہوتا ہے بہت زیادہ. لائک پلاٹس میں یا کوئی گھر جو ہے وہ کوئی کسی کو سیل کر رہا ہے تو وہ ڈاکیومنٹس کسی اور کے نام پر ہے اور وہی آ کے قبضے کر رہے ہیں یا کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا ہے, خاص طور پہ سوسائٹیز میں. ہاں سوسائٹیز میں کیا واقعی 2-3 طرح کی مسائل ہیں اس میں دیکھیے. ایک تو یہ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو جو ریٹس بڑھے نا کراچی میں یا پورے پاکستان میں بڑھے, تو ریٹ جو بڑے ہیں تو جو بلڈرز نے لوگوں کے ساتھ فراڈ یہ کیا ہے بیسیکلی کہ وہ جنہوں نے پیسے جمع نہیں کرائے یا جو پوچھتے نہیں تھے تو انہوں نے ایک دم سے لوکیشن چینج کر دی یا کینسل کر دیا, اور اب انہوں نے لیا 2 لاکھ روپے کی پراپرٹی, آج ہو گئی 50 لاکھ کی 20 لاکھ کی, تو ان کی نیت خراب ہو گئی تو انہوں نے دھڑا دھڑ کینسل کرنا شروع کیے, چاہے اپارٹمنٹس ہوں چاہے وہ. 1-2 فراڈ اس طرح انہوں نے کیا کہ ان چیزوں کو کینسل کر کے پھر نئے لوگوں کو دینا شروع کر دیا, یا پھر لوکیشن بہت زیادہ ایسی بیکار جگہ ڈال دی جہاں کی ویلیوز کم تھی. اب ایک آدمی کیا کرے بیچارہ. ایک تو فراڈ اس طرح کا ہوتا ہے. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ بلڈرز کام کر رہے ہوتے ہیں, جو چیزیں کر رہے ہوتے ہیں, ان کی زمینوں کے اسٹیٹس صحیح نہیں ہوتا. اب اس وقت جو نا بورڈ آف ریونیو صرف سروے زمین پر ہی, سروے زمین آئی مین مطلب جو کہ 1825 میں انگریزوں نے دی تھی سروے زمین کہلاتی ہے, وہ صرف اس وقت بورڈ آف ریونیو جو ہے اس کو NOC دیتا تمام قسم کی, ایکسپٹ کرتا ہے. باقی گوڈ آباد زمین 30 سالہ زمین 30 سالہ تک ختم ہو چکی ہے, لوگوں نے ابھی تک پروجیکٹ ڈال رکھے ہیں. ناکلا زمین کے وہ کہلاتی ہے جو کہ گورنمنٹ کی اپنی پراپرٹی ہوتی ہے, لوگ جا کے قبضہ کر لیتے ہیں. تو اب مسئلہ کے طور پہ کسی نے ایک پروجیکٹ اناؤنس کیا 100 ایکڑ پہ, 100 ایکڑ میں اس کی جو ہے نا 20% جو ہے نا زمین سروے ہوتی ہے, باقی وہ اس کے NOC کو ڈنڈورا پیٹ کر ان لوگوں سے پیسہ بٹورنا شروع کرتا ہے. 2-3 سال اچھا یہ SBC والے جو پیسے کھلا کر اداروں کو پیسے کھلا کے وہ معاملہ چل رہا ہوتا ہے. معلوم چلا 2-3 سال میں 4 سال لوگوں نے پیسے جمع کر لیا, اس کے بعد معلوم چلا کہ وہ باقی جو 80% زمین ہے وہ رپڑے میں آ گئی اور وہ کینسل ہو گئے شروع ہو گئے. لوگ پھنسے ہوئے پیسہ, اور بلڈر کیا کرے گا, وہ پیسہ لے گا اور نیا پروجیکٹ شروع کر دے گا, نئی جگہ کر دے گا. تو لوگ اس طرح جو پریشان ہوتے ہیں. اچھا لوگ غلطی کرتے ہیں کہ پہلے مالک سے نہیں ملتے. دیکھیں ہمیشہ پراپرٹی خریدنے میں مالک سے ملنا چاہیے, اس کے ڈاکومنٹ چیک کرانے چاہیے. بغیر چیک کرائے ادارے موجود ہیں, ٹھیک ہے, KDC ہے, KDA ہے, MDA ہے, ادارے مختلف موجود ہیں, وہاں جا کے ڈاکومنٹ چیک کرائیں سب سے پہلے. سیکنڈ مالک سے ملیں کہ مالک کون ہے اس کا, ٹھیک ہے نا, بغیر مالک کے آپ نے پیمنٹ کر دی. تو یہ 2 چیزوں لازمی کریں, ڈاکومنٹ چیک کروائیں. بھلے آپ کو کسی وکیل کو پیسے دینے پڑے, آپ 10 کروڑ کی پراپرٹی 5 کروڑ کی پراپرٹی لیں اور 4-5 ہزار 25 ہزار دینے میں آپ کو تکلیف ہو رہی ہے, ایک اتنا بڑا رسک ویریفائی کروانا چاہیے. ہاں ویریفائی سب سے پہلے کرانا چاہیے. صحیح بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ جو ہیں وہ سوری صاحب بھی ہیں, انتخاب عالم سوری صاحب سے مجھے سوال ایک پوچھنا ہے. سر یہ جو بحریہ ٹاؤن کے مسئلے کے اوپر زیادہ چرچے ہو رہے ہیں, باتیں سننے میں آ رہی, اس کے بارے میں آپ مجھے کیا بتانا چاہیں گے؟ بحریہ ٹاؤن میں ظاہر ہے کہ ایک بڑا ایک پروجیکٹ ہے, اور اس میں بیسیکلی جو سپریم کورٹ نے ان کو پابند کیا تھا, اس سے پہلے انہوں نے کیا کہتے ہیں وائلیشن کی تھی. وہی والی بات میں بتائی تھی کہ جو زمینیں انہوں نے سروے تھے وہ اس سے ایکسیڈ کر کے وہ ناجائز زمینوں پہ قبضہ کر کے انہوں نے بہت بڑا بحریہ ٹاؤن بھی بہت بڑا بنا دیا, بہت بڑا پروجیکٹ ہے جس میں کافی بڑی 40% تک ناجائز زمین تھی جو انہوں نے قبضہ کر کے حالیوں سے لے کر زمینداروں سے کسی کی زبردستی کسی سے پیار سے مطلب وہ زمین پزیس کی. اور پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ وہ سپریم کورٹ نے جب اس نے کال کی تو انہوں نے کینسل کر دی. 40% تقریباً وہ زمین کینسل ہو گئی, لوگوں کے پیسے پھنس گئے. پھر اس کے بعد جو ہے نا لوگ رولے. اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ ظاہر ہے کہ پھر وہ انہوں نے پھر بیچ میں ایک اور ظالمانہ قدم ہی اٹھایا کہ انہوں نے 35% جو ہے انہوں نے ڈیولپمنٹ چارجز لگا دیے جو کہ ناجائز تھے. پھر وہ بہت سی سوشل تنظیموں نے, جماعت اسلامی اور اس طرح بہت تنظیمیں جنہوں نے ان کے خلاف کافی مہم اٹھائی اس کے خلاف. پھر یہ ہوا کہ ملک ریاض نے پھر اس کو ریکنسیڈر کیا, اور اس کے بعد جو ہے نا تو اس وقت بڑا خراب مسئلہ تھا. انہوں نے ایک تو ان کی منوپلی ہے, میں ٹھیک ہے پازیٹیو پوائنٹ بتاؤں گا, لیکن یہ تو ان کی منوپلی ہے. انہوں نے اپنی سلطنت میں سلطنت قائم کر دی ہے, صحیح ہے جی,
ट्रांसफर के अलावा लीज नहीं देते हैं, ना लीज पे ये लोग काम करते हैं, सही है ना, कोई इनसे हटकर वहां पे काम नहीं कर सकता, सही है जी, ठीक है, रूल्स रेगुलेशन अच्छी बात है, सही तो ये कि इन्होंने इस तरह की वो चीजें की हैं, तो अपनी दुनिया बना ली, अपनी दुनिया बना ली है, ठीक है ना। लेकिन पॉजिटिव चीज ये हुई है कि एक तो फिर रिव्यू किया उन्होंने, और साथ साथ वो जो मसला था उसका क्या नाम था अपना ये कि डेवलपमेंट चार्जेस फिर उन्होंने कम कर दिए उस पे ना, फिर उसके बाद वो 40% जो जमीनें थे जो उन्होंने कैंसिल की थी उसके रिफंड देना शुरू कर दिया, रुला रहे, लेकिन या तो एडजस्टमेंट की या उसको वापस देना शुरू कर दिया। तो इस तरह की ये प्रॉब्लम फिर रिजॉल्व हुई, ठीक है ना, सो कॉल्ड जैसे भी हुई वो रिजॉल्व हुई। लेकिन अब चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने एक स्टैंप लगा दी है उसके ऊपर, सुबेरिया टाउन के ऊपर, कि ये जमीनें अब बिल्कुल लीगल है, बिल्कुल सही है जमीनें, तो फिर लोगों का रुझान बहुत बढ़ गया इस वक्त। इस वक्त सिंध में नहीं पूरे पाकिस्तान में सबसे ज्यादा बाइंग बहरिया टाउन में हो रही है, सबसे ज्यादा लोग वहीं जा रहे हैं। वजह ये कि वहां पे एक तो जमीन क्लियर कर दी गई है, और अब वो प्रॉब्लम्स नहीं है जो पहले थी, प्रॉब्लम्स अभी भी है लेकिन अब वो प्रॉब्लम्स नहीं है। अच्छा, फिर ये भी है कि वहां पर जो है ना वो जाहिर है कि जो जिस तरह की रोड्स बनी हुई हैं, जिस तरह की फंडामेंटल, अब कराची में आप हालात देख लें कि पानी खड़ा है तो खड़ा है, सीवरेज का निज़ाम तबाह है तो तबाह है, इंक्रोचमेंट है तो है, लोगों को साफ पीने का पानी मैसर नहीं है, लोगों को नहीं रहने की सही जगह नहीं है, बारिश आती है तो पूरा शहर डूब गया। कराची में नहीं, आप देखिए जब ये कराची में लास्ट टाइम बारिश अब फिर होने वाली, अल्लाह रहम करे, तो आपको पता है कि जो पैसे वाले थे खास डिफेंस वगैरह रातों रात वहाँ शिफ्ट हुए, खड़े खड़े उन्होंने अपने बंगले वहां पे ले लिए, और बहरिया टाउन का, क्योंकि कराची में जो कुछ हुआ ना इस वक्त पिछले दिनों और अभी भी जो कुछ है यहाँ पे, एक घुटन है, यहाँ रहने वालों के लिए घुटन है, एक तकलीफ है। अब लोगों को रुझान इस तरह, जब बाहर से जितने भी लोग हैं अब वो वहीं पे सरमायाकारी कर रहे हैं।